बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मौजूद हूँ जमीयत उलमा मीरा भाईंदर के ऑफ़िस में, जहाँ मेरे साथ मौजूद हैं जमीयत उलमा महाराष्ट्र के नाज़िम तंज़ीम और ज़िला थाना के सदर मुफ्ती हुज़ैफ़ा कासमी साहब भिवंडी, जो कि हाल ही में कोरोना वैक्सीन लेकर आए हैं। तो हम उनसे इसी ताल्लुक़ से कुछ सवालात करेंगे और उनका ज़ाती तजर्बा क्या रहा वैक्सीन को लेने के बाद, वो भी जानेंगे। पेश है आपकी नज़र SMS मीडिया की खबर। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बाजू के बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। तो मुफ्ती साहब, सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि कोरोना वैक्सीन का शरई नुक्ता नज़र क्या है? देखिए, किसी मर्ज़ के इलाज के लिए कभी तो इलाज होता है मर्ज़ में मुब्तला होने के बाद, और कभी इलाज होता है मर्ज़ में मुब्तला होने से पहले बतौर हिफ्ज़ मा तक़द्दम के। कोरोना के सिलसिले में बीमारों का इलाज भी हुआ, और अब जो उसके बचने के लिए उस मर्ज़ में मुब्तला होने से पहले बतौर हिफ्ज़ मा तक़द्दम के जो वैक्सीन बनाई गई मुख्तलिफ़ तबक़ात की जानिब से, और वो लगाई जा रही है ताकि आइंदा किसी को ये मोहलिक बीमारी न हो। इस सिलसिले में बहुत से लोगों ने अपनी अपनी तहरीरें लिखी हैं। हमारे मुल्क की बहुत मशहूर शख्सियत फ़क़ीह मिल्लत हज़रत मौलाना खालिद सफ़ीउल्लाह रहमानी साहब, उनका इस सिलसिले में इनक़िलाब में 5 फरवरी को मज़मून आया, और इनक़िलाब के नेट के साइट पर मौलाना का मज़मून पड़ा हुआ है। मेरे पास ही महफूज है, मैंने साथियों को दिया हुआ है, नेट पर पड़ा हुआ है। मौलाना ने उस पर तफसीली गुफ्तगू की है कि दवाएं जो बनती हैं वो आम तौर पर उसमें 3 चीज़ें इस्तेमाल होती हैं: जमादात, पत्थर वग़ैरह, दरिया के अंदर की चीज़ें, रेत है, सीप है, पत्थर है, वग़ैरह वग़ैरह, यानी ना बढ़ने वाली चीज़। नबातात, जो पेड़ पौधे, पेड़ों की लकड़ी से, पत्तों से, खुशबूदार फूलों से, छाल से। और तीसरा है हैवानात, जिसके अंदर इंसानी बदन बॉडी के अज्जा, जानवरों की बॉडी के अज्जा। ज़्यादातर गुफ्तगू देखिए, जमादात के अंदर कोई बहसी नहीं होती है। पत्थर है, दुरुस्त है; मट्टी है, दुरुस्त है; रेत है, दुरुस्त है। नबातात के अंदर यानी पेड़ पौधे हैं, उसमें जो चीज़ें बतौर नशे के इस्तेमाल होती हैं, उसमें नशे की क़बाहत की बुनियाद पर हुर्मत आएगी। अंगूर है, गन्ना है, महुआ है, इसकी शराब, अल्कोहल वग़ैरह, वो अलग हुक्म है। बज़ात ख़ुद न महुआ हराम है, ना अंगूर हराम है, ना गन्ना हराम है। आइए हैवानात में, तो हैवानात में जो जानवर पैदाइशी तौर पर गंदे और नापाक है, मसलन खंजीर, उसकी गंदगी से किसी को इनकार नहीं। जिन जानवरों को आप खाते हैं, माकुलुल लहम बकरा है, मुर्गा है, अगर इन जानवरों का ज़बीहा शरई तौर पर नहीं हुआ तो कुरान के हुक्म की बुनियाद पर वला ताकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि, इस बुनियाद पर वो हराम हो जाएगी। गोया कि अगर कोई जानवर पैदाइशी तौर पर गंदा है या शरई ज़बीहा न होने की बुनियाद पर नापाक हो गया, उसके किसी हिस्से से दवा बनाई गई, तब तो बज़ाहिर तो नापाक होना चाहिए। लेकिन उस दवा को मुख्तलिफ मराहिल से गुजारते हुए तब्दीली माहियत कर दी गई उसके अंदर, तो फ़ुक़हा का फ़ैसला है कि तब्दीली माहियत के बाद वो हुक्म बाकी नहीं रहता। मौलाना खालिद साहब लिख रहे हैं, सफ़ीउल्लाह साहब, कि असलन तो इसमें किसी नापाक चीज़ की मिलावट का कोई पुख्ता सबूत नहीं है, और अगर बिलफ़र्ज़ किसी को ख़दशा हो, ये हो सकता है, वो हो सकता है, तो तब्दीली माहियत की वजह से अब हुक्म बाकी नहीं रहेगा। उन्होंने लिखा, ये है इसकी शरई हैसियत। जी, दूसरा सवाल आपसे ये है कि लोगों में जो वैक्सीन को लेकर खौफ का माहौल बना हुआ है, उसे कैसे दूर किया जा सकता है? जी, देखिए, अवाम में ख़दशात बिल्कुल बजाय, चूँकि बीमारी के इलाज के सिलसिले में तमाशे बहुत से होते हैं, कोरोना के सिलसिले में बहुत तमाशे हुए हैं, तो अवामी ख़दशात का इज़ाला हुकूमत की भी ज़िम्मेदारी है, डॉक्टरों की भी ज़िम्मेदारी है, और जो मिल्लत के ज़िम्मेदार तबक़ात के उलमाए किराम हैं, तंजीम के ज़िम्मेदारान हैं, वो मैदान में आवें और इंटरव्यू दें। हकीकत ये है कि आवाम के सामने जो मुख्तलिफ़ तहरीरें आती रहती हैं व्हाट्सएप में, फेसबुक वग़ैरह में, उसमें अजीब तरह की बेबुनियाद बातें फैलाई जाती हैं, जिसका नुकसान होता है। सीधी सी बात है कि वो सिर्फ़ ख़दशात है, उसकी कोई बुनियाद नहीं है। वैक्सीन लेना चाहिए।
جی آپ بھی ویکسین لے کر رہے ہیں، تو آپ کا ذاتی تجربہ کیا رہا اس بارے میں؟ کوئی دقت نہیں، لینا چاہیے۔ بھائی سیدھی بات ہے کہ یہ ہے ٹیکہ، کسی بھی مرض کا ٹیکہ جو ہوتا ہے وہ تکلیف دہ ہوتا ہے، یہ باڈی کے اندر دفاعی طاقت کو بڑھانے کا ایک عمل ہے۔ میں نے لیا، کل شام کو مجھے کم تکلیف تھی، رات میں تکلیف زیادہ ہو گئی، صبح اور ہو گئی، اسی تکلیف کی بنیاد پر میں آنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، لیکن آپ لوگوں کی محبت، مفتی ابوالکلام سے میں نے وعدہ کیا تھا، تو میں دوا کھا کر، اس وقت بھی دوا میری جیب میں، میں دوا کھا کر آیا، بیٹھا ہوں آپ کے سامنے۔ تکلیف معمولی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، سب کو ہوتی ہے۔ بھائی میرے بھائی کہ دیکھو آپ جہاں کیمپ پہ لگے ہوئے ہیں، جہاں لائن لگی ہوئی ہے، ہزار لوگ دھوپ میں برسات میں کھڑے ہو کر لگوا رہے ہیں، اس میں ڈاکٹر بھی ہیں، ٹیچر بھی ہیں، ملازمین بھی ہیں، سب لگوا رہے ہیں۔ تکلیف تھوڑی بہت ہوگی، لیکن خدا نہ خواستہ ناقابل برداشت ہو، ایسا نہیں ہے، اس تکلیف کو برداشت کر کے ٹیکہ لینا چاہیے۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے اکابر یا جو ہمارے بڑے مرکزی ادارے ہیں ان کا کیا نقطہ نظر ہے؟ ملک کے تمام بڑے ادارے، آپ کے امارت شریعہ پٹنہ سے لے کر کے یو پی کے بڑے ادارے، مہاراشٹر کے بڑے ادارے، عقل کنواں لے لیجئے، آپ کسی کو بھی لے لیجئے، دارالعلوم دیوبند جو ام المدارس کہلاتا ہے، دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ نے لیا، دارالعلوم دیوبند کے محتمم صاحب نے لیا، میڈیا کے سامنے لیا۔ جب ان سے میڈیا والوں نے پوچھا کہ آپ کیا کہیں گے، تو انہوں نے فرمایا میرا طرز عمل آپ کے سامنے ہے۔ ہاں، دارالعلوم دیوبند نے عوام سے نہ اپیل کی ہے نہ منع کیا، لیکن محتمم صاحب فرما رہے ہیں کہ میرا عمل آپ کے سامنے ہے۔ مولانا محمود مدنی صاحب بھی لینے کے قائل ہیں، انہوں نے فارم بھر بھی دیا تھا، میری بات ہوئی مجھے حکیم الدین صاحب سے، میرے بھائی جان لینے والے ہیں، بخار آ گیا تھا، موقوف ہو گیا۔ مفتی سلمان صاحب لے چکے، آپ کے نائب امیر صاحب مفتی عفان صاحب لے چکے، ہمارے مولانا صدیق صاحب باندھوی کے بڑے صاحبزادے مولانا حبیب صاحب جو جامعہ عربیہ باندھا کے محتمم ہیں، انہوں نے لیا، کل میں نے لیا، بہت سے علماء کرام لے رہے ہیں۔ کوئی مرکزی ادارہ اور کوئی بڑی تنظیم، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داران، جمعیت علماء کے ذمہ داران، بریلوی مکتبہ فکر، اہل حدیث مکتبہ فکر، کسی جماعت اسلامی، کسی تنظیم، کسی تحریک کے ذمہ دار نے اس کو لگانے سے منع نہیں کیا ہے، بلکہ کسی نے تائید کی ہے، کسی نے خاموشی اختیار کی ہے، منع کسی نے نہیں کیا ہے۔ اور اگر فرقہ پرست میڈیا یہ غلط افواہ پھیلا رہا ہے کہ مسلمان منع کر رہے ہیں تو غلط پھیلا رہا ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، تائید کرتے ہیں، اور ہمارے بڑوں نے لیا اور لے رہے ہیں، عوام کو لینا چاہیے۔ البتہ اطمینان کی حد تک کونسل لیں، کووڈ شیلڈ لیں، فلاں لیں، اپنے مقامی ڈاکٹروں سے، بااثر لوگوں سے رابطہ کریں، مکمل اطمینان کیجئے۔ شیشی کے اندر دوا ہے، سرنج کے اندر دوا ہے، لگانے والے رجسٹرڈ ڈاکٹر ہیں، سرکاری کیمپ معتبر ہے، تمام تحقیقات آپ کر لیں، میں اس سے بالکل آپ کو منع نہیں کرتا، لیکن لینا بہرحال ہے آج ہی آ کر۔ اور تمام مسلم ممالک، آپ کا بنگلہ دیش لے لیجئے، پاکستان لے لیجئے، انڈونیشیا لے لیجئے، ملیشیا لے لیجئے، ترکی لے لیجئے، سب لگا رہے ہیں۔ سعودیہ عربیہ اور متحدہ عرب امارات میں تو ایسا ہو گیا ہے کہ ہر فرد کے لیے لازم ہے، بچوں تک کے لیے لازم ہے۔ میرے رشتہ دار وہاں رہتے ہیں، گفتگو ہوتی ہے، حج اور عمرے میں جانے والے ہر فرد کے لیے لازم ہے۔ اب اگر اس کے بعد کوئی یہ کہتا ہے کہ آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے اور سازش ہے، تو بھائی میں نہیں سمجھتا اس کا ہم کیا جواب دیں آپ کو۔ میں نے آپ کو مطمئن کرنے کی حد تک یہ باتیں بتلائیں، اس کے بعد بھی کسی کو انشراح نہ ہو، وہ اپنی مرضی کا مالک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مجلس کے اختتام پر جمعیت علماء میرا بہندر کے صدر مفتی ابوالکلام صاحب اور تمام اراکین جمعیت علماء میرا بہندر نے کورونا ویکسین لیا جائے، لیکن اپنے اعتبار سے تحقیق کے بعد اس بات کی تلقین کی۔ اب تک آپ سن رہے تھے وائس آف SMS میڈیا، اور ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمیں فیس بک پہ فالو کریں اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کر کے بازو کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا رکھیے خیال۔ السلام علیکم۔